हुकूमत और मजहबी जमात में मुआहिदा हो गया है। हुकूमती अरकान और मुफ्ती मुनीब प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे। शूरा के रुकनी अलामा गुलाम अब्बास फैजी, मुफ्ती मोहम्मद उमैर भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में शरीक थे। बिल्कुल, आपको बताएं कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने इस मौके पर कहा कि हुकूमत और TLP में मुआहिदा तय पा गया है। आइंदा हफ्ता अशरा में मस्बत नताइज सामने आएंगे। मुआहिदे की तफसीलात मुनासिब वक्त पर सामने आएंगी, जबकि मुआहिदे की निगरानी के लिए जो मुआहिदा तय पाया उसमें हाफिज साद रिजवी का भी ताउन हासिल है। अली मोहम्मद खान कमेटी के सरबराह जबकि राजा बशारत रुकन होंगे। पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में असलहा अपने लोगों पर चलाने के लिए नहीं बनता। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी इजलास में मुज़ाकरात को तरजीह देने का फैसला हुआ। इस मौके पर शाह महमूद कुरैशी की जानिब से ऐसा कहा गया और जब सवाल जवाब का वक्त हुआ तो वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि नो क्वेश्चंस, यानी इस मौके पर कोई सवाल जवाब नहीं होंगे और प्रेस कॉन्फ्रेंस को वहीं पर ख़त्म कर दिया गया। जी बिल्कुल, प्रेस कॉन्फ्रेंस को ख़त्म किया गया, सवाल जवाब का सेशन नहीं किया गया। वज़ीर ख़ारजा की जानिब से ऐसा कहा गया कि मुआहदे की तफसीलात मुनासिब वक्त पर सामने आएंगी और तभी सवाल जवाब का सिलसिला होगा। मुआहदे की निगरानी के लिए स्टीयरिंग कमेटी बनाई गई है। मुफ्ती मुनीबुर रहमान की जानिब से बताया गया कि जो मुआहदा तय पाया है उसमें हाफिज साद रिजवी का भी किरदार है। अली मोहम्मद खान कमेटी के सरबराह राजा बशारत रुकन होंगे, मुफ्ती मुनीबुर रहमान की जानिब से बताया गया है। जबकि शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी इजलास में मुज़ाकरात को तरजीह देने का फैसला किया गया है। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी इजलास में मुज़ाकरात को तरजीह देने का फैसला हुआ है। शाह महमूद कुरैशी की जानिब से ये बताया गया है। बिल्कुल, हुकूमत और मजहबी जमात में मुआहिदा तय पा गया है। हुकूमती अरकान और शूरा मेंबरान की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस, अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस, जिसमें मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने कहा कि हुकूमत और TLP में मुआहिदा तय पा गया है। आइंदा हफ्ते अशरा में मस्बत नताइज सामने आएंगे। मुआहिदे की तफसीलात मुनासिब वक्त पर सामने आएंगी। इसी पर मजीद बात करेंगे सीनियर तज्ज़ियाकार एंकर पर्सन नसीम ज़ारा साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है। मैम, बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस भी इस हवाले से कर दी गई है। हमने गुज़िश्ता रात ही अपने नाज़रीन को ये अच्छी खबर, यकीनन खुशखबरी जो है वो सुना दी थी। अब बाकायदा तौर पर इसका ऐलान भी कर दिया गया है। जी यकीनन ऐसा ही है। ने बता दिया था को कि ये वायदा होने जा रहा है और ये भी बताया था कि इसके नतीजे में आम शहरी के लिए हालात खासतौर पर पंजाब में और दिल्ली इस्लामाबाद के एरिया में बेहतर हो जाएंगे और पूरे पाकिस्तान में जो एक परेशानी की सजा थी वो भी घट जाएगी। तो बेशक ऐसा ही हुआ है और दो तीन बातें अहम इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में। सबसे पहले कि इस मुआहदे की जो तफसीलात हैं ये हुकूमत ने ये बेहतर समझा कि वो तफसीलात आपसे और हमसे शेयर ना करें, अवाम से शेयर ना करें। ठीक है, हम ये समझते हैं कि हुकूमत जो फैसले करती है उसका हक है कि बताए किस वक्त पे ये फैसला है, तफसीलन आप कौम के साथ शेयर करें। लेकिन ये साथ में कहा मुफ्ती साहब ने और शाह महमूद कुरैशी साहब ने जिन जिन को इसका क्रेडिट दिया, उन्होंने कहा कि जी जो उलमा हैं उनका शुक्रिया अदा किया, उन सियासतदानों का, पार्टी का शुक्रिया अदा किया। अब उन्होंने तो कहा कि जो उनकी अपनी साथ उनकी हमायती पार्टीज हैं जिन्होंने कहा कि आप इस्तेमाल ना करें, जोर का इस्तेमाल ना करें, ताकत का इस्तेमाल ना करें और इसको मामले को सेटल करें। और ये हम कहते चलें कि जो अपोजिशन पार्टीज हैं, पीपल्स पार्टी और PMLN, वो भी बाकायदगी से यही कह रही थी कि आप ताकत का इस्तेमाल ना करें। तो और इन्होंने मीडिया की भी कुछ तारीफ कर दी कि जो लिखा रही है, कुछ जो लोग कह रहे थे कि जी आप ना करें इस्तेमाल ताकत का। तो यहाँ तक तो बिल्कुल सही है। और जब एक क्राइसिस होती है तो उसको संभालना और उसको डिफ्यूज करना हुकूमत की जिम्मेदारी होती है। लेकिन ये अगर हुकूमत तवक्को करे कि सवाल नहीं उठाएगा मीडिया तो फिर ऐसे तो नहीं हो सकता। हम एक तरफ ये जरूर कहेंगे कि अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह के खून खराबा जो है वो नहीं हुआ और बात कुछ सेटल हो गई। लेकिन हम ये सवाल जरूर उठाएंगे कि आप ये भी बताएं कि कानून की बालादस्ती की जो बात है और एक आइन और कानून है मुल्क में
उसका निफाज है उसको किस तरीके से आप लेके आगे बढ़ेंगे। आप हमें ये भी बताएं कि हर दिन, हर महीने, हर वक्त जत्थे आए और वो कहें जी ये आप हमारी बात माने, ये डिमांड माने, तो आप ये भी हमें तसल्ली दें कि आप किस तरीके से इस चीज का निफाज करेंगे। आप ये बताएं कि आप आगे जो आने वाले दिन हैं इस तरह से ये यकीन होगा कि ये फिर चीज रिपीट नहीं होगी। और पाकिस्तान में हम बिल्कुल ये बात उठाएंगे, ये हुकूमत की जिम्मेदारी है और हुकूमत, जो भी हुकूमत के वक्त है, उसको बताना होगा कौम को कि इस तरह मुल्क ऐसे चलेगा कि हर वक्त आप एक क्राइसिस हो और फिर आप कहें जी चलें अब हमने मुआहदा कर दिया, अब लोग वापस गए, फिर वापस आ गए। तो फिर मैं ये रिपीट करती हूँ कि सारी कौम जो इस वक्त है वो बिल्कुल अल्लाह का शुक्र अदा कर रही होगी कि खून खराबा नहीं हुआ। अहम है कि अगर पाकिस्तान की पुलिस के लोग शहीद होते हैं वो भी हमारे अपने बच्चे हैं, हमारे अपने भाई हैं। और अगर तहरीक-ए-नफ़ पाकिस्तान में कोई मारा जाता है, शहीद होता है, वो भी हमारे अपने बच्चे हैं। तो ये पाकिस्तान जो है एक खानदान की तरह है, लेकिन खानदान को आप किस तरीके से चला रहे हैं, क्या सूरत हाल पैदा होती है कि हर 3 महीने 4 महीने ये इस तरह का सिलसिला शुरू हो जाता है। चाहे हुकूमत वक्त है, चाहे जो भी हुकूमत है, हुकूमत वक्त है और जो इदारे हैं, और ये आपने देखना है कि ये मुल्क को तमाशा न बनाए। और अभी आप ये अगर दुनिया तो बाद में आती है कि दुनिया क्या कहेगी, हम बहैसियत पाकिस्तानी ये सवाल उठाते हैं कि आप ये बताएं, जब ये क्राइसिस मचती है तो आप 6 मुख्तलिफ बातें करते हैं और वो शायद क्योंकि समझ से बाहर बात हो, लोग निकल आए और फिर गोली तो नहीं मारेगी फौज उन लोगों पे, अपने पे कैसे मारेगी। और कोई नहीं मारना चाहता गोली, लेकिन उधर से आप शहरों को किस नहज पे लाते कि शहरी भी आप पे गोली चलाने शुरू हो जाए। तो ये हम सवाल उठाएंगे। मुफ्ती मुनीर साहब को मैं बड़े अदब से कहना चाहती हूँ कि हम सवाल तो उठाएंगे जरूर, हम शुक्र भी करेंगे खुदा का, लेकिन सवाल उठाना हमारी जिम्मेदारी है और हम उठाएंगे। और अगर आप कहते हैं कि 2 दिन आप नहीं बताना चाहते जो फैसले हुए तो ना बताएं, 4 दिन भी ना बताएं, लेकिन ये बताएं हमें कि कानून जो है वो कैसे आगे बढ़ेगा। कानून ही तो है जो एक मुल्क को चलाता है और तरीके का कानून होता है। ये नहीं होता कि आए दिन कानून बदलें, आप कहेंगे अब आज हमारे से बात नहीं हुई तो इन लोगों को ले आओ, ये हमारी मदद करेंगे। ये मैं इस वक्त तरीके इंसाफ की हुकूमत की बात नहीं कर रही, मैं पाकिस्तान की हर हुकूमत की बात कर रही हूँ। और अब फैसला होना पड़ेगा कि ये किस तरीके से मसले जो हैं इनको आप हल करके आगे चलेंगे। और वो मैं फिर ये बताऊंगी कि हम तो पहले दिन से हमारा जो चैनल है 24 सिटी न्यूज नेटवर्क कहता रहा कि बातचीत करें और बातचीत से बात को आगे बढ़ाएं, लेकिन हम साथ ये भी कहते रहे कि आप कानून का जो निफाज है आप वो करें। हम तो बताते रहे हैं लोगों को, हम अवाम को, हम अपने व्यूअर्स को खबर देते रहे हैं, हमने कोई मसाला नहीं लगाया। और ये मुफ्ती मुनीर साहब बड़े अदब के साथ, हम मसाला लगाते नहीं है, हम कोई दुकान बंद और खुली नहीं रखते। हमारी जिम्मेदारी है, आईनी जिम्मेदारी है कि हम लोगों को बताएं कि क्या हकायक है। तो आप ये मसाला वसाले की बात, ये बात अदब के साथ मैं कहती हूँ, जहाँ अगर आपको कोई गलती की निशानदेही करनी है तो वैसे में बात करें। ये मीडिया को इस तरह मत करें कि जैसे कि मीडिया कोई खुदा न खास्ता पाकिस्तान के कानून आइन से या कौम की जो सलाह है उससे हटके है। ये तो बात कहना आसान है कि जोश नहीं, होश करो, ये करो वो। भाई जब हालात इस तरह के क्राइसिस के नहीं होते तो मुल्क को किस तरह चला रहे हैं, किस तरह चला रहे हैं। अब आप दुनिया की बात करते हैं, बार बार आप ये हम सुनते हैं कि दुनिया क्या कहेगी, दुनिया कहेगी कि ये मुल्क है या तमाशा है कि आप हर 3 महीने हर 4 महीने इस तरह का एक मसला पैदा होता है। हम बिल्कुल शुक्रगुजार हैं सबके जिन्होंने ये हालात पैदा किए कि खून खराबा ना हो। लेकिन हुकूमत से हम कहते हैं कि आप पार्लियामान में जाएं या आप अपनी एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी इस्तेमाल करें और आप बताएं कि आप किस तरीके से आगे बढ़ेंगे कि अगले 2 महीने 3 महीने 4 महीने फिर ये चीज रिपीट ना हो। जी बिल्कुल, नसीम ज़ारा साहिबा आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। मुआहिदा तय पा गया है हुकूमत और मजहबी जमात के दरमियान। मुआहिदे की तफसीलात ताहा सामने ना लाने का फैसला किया गया है। कहा जा रहा है कि मुनासिब वक्त पर इस मुआहिदे की तफसीलात सामने लाई जाएंगी।
نیشنل سیکورٹی کمیٹی اجلاس میں مذاکرات کو ترجیح دینے کا فیصلہ ہوا ہے اور آپ کو بتائیں کہ شاہ محمود قریشی کی جانب سے کہا گیا ہے کہ جب تفصیلات سامنے آئیں گی اس حوالے سے سوال جواب کا سلسلہ بھی تبھی ہوگا۔ پریس کانفرنس کی گئی ہے اور اس میں طے پایا ہے کہ معاہدہ طے ہو چکا ہے، تاحال تفصیلات سامنے نہیں لائی جائیں گی۔ بالکل، ابھی تفصیلات سامنے نہ لانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اویس کیانی ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اویس بتائیے گا تازہ ترین اپڈیٹس آپ کے پاس کیا ہیں، کیونکہ پریس کانفرنس تو باقاعدہ طور پر کر دی گئی ہے، یہ بھی بتا دیا گیا کہ معاملہ طے پا گئے ہیں، اب لانگ مارچ کی کیا صورتحال ہے؟ کیا تمام تر جو لوگ ہیں، جو مظاہرین ہیں، واپس لوٹنا شروع ہو گئے ہیں؟ دیکھیں، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس وقت جو پریس کانفرنس ہوئی ہے اس کے بعد جو ہے یہاں سے ایک وفد جو ہے وزیر آباد روانہ ہو چکا ہے۔ سرور مہر جو ان کی جو ایک ڈرافٹ ہے وہ جو 24 نیوز نے دکھایا بھی ہے، جو کہ بشیر فاروق قادری کے ہاتھوں میں تھا، مفتی منیب الرحمان کی قیادت میں اب ایک وفد جو ہے وہ جا رہا ہے وزیر آباد۔ شورا کے جو ممبران ہیں وہ ان کے ہمراہ تھے، 3 ممبران ان کے ہمراہ تھے اور یہ اب لے کے جا رہے ہیں اور یقین دہانی کروائی گئی ہے کہ تمام تر معاملات سارٹ آؤٹ ہو جائیں گے اور دھرنا بھی ختم ہو جائے گا۔ تو مفتی منیب نے جو ہے جو بات جو کی ہے اور اس کے بعد شاہ محمود قریشی نے جو ایک لمیٹڈ بات کی ہے، کیونکہ انہوں نے کوئی کوشچن نہیں لیے اور کچھ بھی نہیں ایسا کیا، لیکن ایک جو کمیٹی بنی ہے جس میں راجہ بشارت، سیکرٹری داخلہ علی محمد خان کی زیر صدارت وہ اسٹیئرنگ کمیٹی تمام تر معاملات کو آگے لے کے چلے گی اور امپلیمنٹیشن کی جائے گی۔ اور یہ اس دفعہ کہا گیا ہے کہ یہ وہ ایگریمنٹ، وہ ڈاکومنٹ نہیں ہے، ڈرافٹ نہیں ہے، معاہدہ نہیں ہے جو کہ 2 بجے اگر وہ ہوتا ہے مفتی منیب الرحمان کہتے ہیں تو اگلے ہی لمحے اس کو ڈس آن کر دیا جاتا ہے، بلکہ ان کا کہنا تھا کہ تمام تر جو معاملات ہیں وہ امپلیمنٹ ہوں گے اور ایکشن جو ہیں وہ نظر آئیں گے آپ کو ورڈ کے بجائے۔ تو یہ تمام تر معاملات انہوں نے بتائے ہیں۔ تو یہ بالآخر جو ہے ایک بڑا بریک تھرو ہوا تھا، جو کہ 24 نیوز نے گزشتہ رات سب سے پہلے جو ہے یہ خبر بریک کی تھی، اس بریک تھرو کی کہ تمام معاملات جو ہیں وہ خوشخبری سے طے پا چکے ہیں۔ تو اب جو ہے آگے مرحلہ ہے کہ روڈیں کھلنے کا اور دھرنا جو ہے وہ کال آف ہونے کا۔ تو اس حوالے سے جو شورا ارکان جو یہاں پر موجود تھے 3، ان کے ہمراہ جو ہے وہ جا چکے ہیں۔ سرور مہر جو ان کے جو ڈرافٹ جو دیا گیا جس پر اتفاق کیا گیا ہے، جو کہ 24 نیوز نے حاصل بھی کیا ہے، وہ سرور مہر جس میں مہر باقاعدہ طور پر سیل جو ہے وہ ہم نے دکھایا بھی ہے کہ وہ لے کے اب دھرنے کے مقام پر جایا جا رہا ہے اور آگے جو ہے وزیر آباد سے آپ کو خوشخبری ملے گی کہ وہاں سے کال آف ہو رہا ہے۔ یہاں پر حکومت اور جو یہاں پر مصالحتی کمیٹی تھی انہوں نے اپنی بریفنگ دی ہے کہ کیا کوئی معاملات ہوں گے اور معاہدے پر جو عمل درآمد کے لیے جو اسٹیئرنگ کمیٹی کا جو بنائی گئی ہے اس میں سیکرٹری داخلہ راجہ بشارت، علی محمد خان، مولانا غلام غوث بغدادی اور حفیظ اللہ جو ہے قلبی جو ہے وہ شامل ہیں۔ تو یہ تمام طرح کی صورتحال ہے جو اپڈیٹ ہے اسلام آباد سے، جس کا جو بےتابی سے ہر کوئی انتظار کر رہا تھا۔ اور جس طرح میں بتا رہا ہوں کہ اس بڑے بریک تھرو جو کہ کل گزشتہ رات ہوا تھا اور سب سے پہلے 24 نیوز کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ جس پوری قوم کو جس خبر کی جس کی وہ خواہش کر رہی تھی اور ہر کسی کی نظریں اس پر تھی، وہ 24 نیوز نے گزشتہ رات 11 بجے جو ہے وہ بریک کر دی تھی۔ اور اس کے بعد اب تک کی جو ڈیولپمنٹ ہے کہ باقاعدہ طور پر پریس کانفرنس ہو چکی ہے جس میں شورا کے ارکان موجود تھے، TLP شورا کے ارکان موجود تھے، مفتی منیب الرحمان موجود تھے اور شاہ محمود قریشی اور دیگر موجود تھے اور 24 نیوز ہی یہ خبر دے رہا تھا۔ ٹھیک ہے، اویس کیانی آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا۔ ہمیں جوائن کیا ہے سینئر تجزیہ کار سلیم بخاری صاحب اور سینئر تجزیہ کار ثنا بچا صاحبہ نے، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ ثنا بچا صاحبہ، معاہدہ طے پا چکا ہے اور دھرنا ختم کرنے کی کال بھی دے دی گئی ہے، تاحال تفصیلات سامنے نہیں آئی ہیں، کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ دیکھیے، یہ خبر ہم نے ڈیفینیٹلی رات 11 بجے بریک کر دی تھی اور عوام کو اس سے بڑی ریلیف حاصل ہوگی کیونکہ اسٹینڈ آف سچویشن جو تھی اس کو کسی حد تک ڈیفیوز کر دیا گیا ہے۔ دیکھیے، رینجرز کا تعینات ہونا اور اس کے بعد ایکشن کی بات کرنا اور یہ کہ ہم نے ان کو پاور دے دیے کہ جس کو اگر جو بھی عوام کو نقصان پہنچائے گا اس کے اوپر گولی مارنے کا حق حاصل ہوگا، یہ اس قسم کی جو اسٹیٹمنٹ کرشن صاحب دے رہے تھے اس سے ایک بہت انسرٹنٹی اور عجیب سی کیفیت پیدا ہو رہی تھی عوام کے اندر۔ میرے خیال ہے وہ تو ایک بہت ہی خوشائند معاملہ تھا کہ کسی خوش اسلوبی سے کسی حد تک یہ معاملہ طے پا گیا، لیکن میرا خیال ہے جو کہ اس وقت بہت ضروری ہے دیکھنا وہ یہ کہ معاہدے کی جو ڈیٹیلز ہیں وہ ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ جو وقت مناسب ہوگا اس پر ہم بتائیں گے۔ تو ظاہر ہے جو ڈیٹیلز ہیں وہ ابھی تک ہمیں نہیں پتا
کیا ریٹ آف دا اسٹیٹ کو قائم رکھتے ہیں، ہم نے کہیں ریٹ آف دا اسٹیٹ کو کمزور بھی کیا ہے. دوسری بات یہ کہ یہ بہت ضروری اور اہم ہے دیکھنا کہ آج جو منسٹرز بیٹھے تھے مفتی منیب الرحمان سمیت جنہوں نے یہ بات کی ہے تو آپ کو یہ بھی اندازہ ہو گیا کہ آپ کی حکومتی جو وزراء تھے وہ مذاکرات کرنے کے قابل نہیں تھے یا کم از کم ان سے نہیں ہوا. پھر آپ نے علماء اور مشائخ کو جب انوالو کیا تو یہ معاملہ کہیں نہ کہیں جا کر بیٹھا ہے. اور آج نیو کڈز آن دا بلاک تھے، نہ آپ کو وہی فیملیئر چہرے فواد چودھری صاحب تھے، نہ شیخ رشید صاحب تھے، اسد کیسر صاحب تھے، شاہ محمود قریشی صاحب کو ایسے ہی موقعوں کے لیے رکھا گیا ہے کہ جب وہ آ کے آرام سے ٹھنڈے مزاج سے بات کر سکے، اور ساتھ میں مفتی منیب تھے. تو میرا خیال ہے یہ بہت اہم چیزیں ہیں جو ہمیں دیکھنی پڑے گی کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہمیں اپنے وزراء کو ٹون ڈاؤن کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں ان کو ٹون ڈاؤن کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں ان کو نیوٹرلائز کرنے کی ضرورت ہے. تو پرابلم تو دونوں اینڈ پہ تھے، تو وہ دونوں اینڈ کے پرابلم اب اس گورنمنٹ کو بہت سیریسلی کنسیڈر کرنا پڑے گا. اس طرح کے کیئرلیس اسٹیٹمنٹ دے دینا، اب آپ انہیں کو محب وطن کہہ رہے ہیں، ان کے ساتھ معاہدہ کہہ رہے ہیں، کل کو جن کو آپ انڈین ایجنٹ کہہ رہے تھے، کل کو جن کو آپ یہ الزام لگا رہے تھے کہ ساؤتھ افریقہ سے پیسے لے رہے ہیں. تو یہ تمام تر چیزیں الفاظ جو ہے نا وہ ایک دفعہ منہ سے نکل ادا ہو جاتے ہیں تو اس سے وہ واپس نہیں جا سکتے. آپ نے کسی کی ریپوٹیشن، کسی کے پیٹریوٹزم کے اوپر انگلی اٹھائی ہے، اب اس کے اوپر یا تو آپ اپالوجائز کریں یا کچھ کریں. یقیناً ایک دفعہ جو الفاظ کہہ دیے جائیں انہیں واپس لینا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، اور وہ بھی جب کابینہ ممبران کی جانب سے یا حکومتی ارکان کی جانب سے الفاظ ایسے بولے جائیں. سلیم بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سلیم بخاری صاحب، جس طرح سے میم نسیم زہرا نے بھی کہا کہ یقیناً میڈیا اپنی رسپانسبلٹی پوری کرتا ہے، اور نیشنل انٹرسٹ کی اگر بات ہو تو وہاں پر تو خاص طور پر اپنی ذمہ داری جو ہے وہ نبھائی جاتی ہے. 24 نیوز نے بھی گزشتہ رات سے ہی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہ جو اچھی خبر ہے اپنے ناظرین تک پہنچائیں، کیونکہ بہت سے لوگوں کی زندگی جو ہے وہ اجیرن ہو کر رہ گئی تھی، رابطہ منقطع ہو گیا تھا. بالآخر اعلان کر دیا گیا باضابطہ طور پر مذاکرات کا. دیکھیے گزارش یہ ہے کہ 2-3 باتیں میں اس حوالے سے کہنا چاہوں گا. ایک تو مفتی منیب صاحب جو ہیں وہ تو ان کی عادت ہے بات کو گھسیٹتے ہیں اور الزام دوسروں پہ ڈال دیتے ہیں. اگر آپ ان کے چاند کمیٹی جو رویت ہلال کمیٹی تھی ان کے دور کے اعلان دیکھیں جو چاند کے ہوتے تھے، پورا پاکستان چاند دیکھ چکا ہوتا تھا، وہ ہمیں کچھ 250 بندوں کے نام گنوا رہے ہوتے تھے کہ کس کس نے شہادت دی ہے، کہاں سے وہ آیا ہے. تو وہ تو بات کو گھسیٹتے ہیں. اور مجھے سب سے زیادہ اعتراض ان کی اس گفتگو پر ہے کہ انہوں نے میڈیا کے اوپر الزام دھرا. نسیم زہرا صاحب نے بالکل ٹھیک کہا، ہم کوئی ایرے غیرے نہیں ہیں، ہم 4th پلر آف دا اسٹیٹ ہیں. یہ مانے یا نہ مانے پر دس از ہاؤ دا ہول ورلڈ بہیوز. ہمارا کام ہے کہ کریٹیکل مومنٹس میں ہم اپنا فرض ادا کریں، اور جس طرح سے ہم نے اپنا فرض ادا کیا ہے یہ تو اب کریڈٹ لے رہے ہیں نا 24 گھنٹوں کے بعد. ہم نے تو یہ کریڈٹ کل رات کو لے دیا تھا، ہم نے تو قوم کو یہ میسج دے دیا تھا کہ بھائی اللہ کے فضل و کرم سے مذاکرات کامیاب ہو گئے ہیں اور یہ امن جو ہے وہ جلدی قائم ہونے والا ہے. جو لوگوں کی زندگی اجیرن ہوئی بھی تھی، چاہے وہ جی ٹی روڈ کا معاملہ تھا، چاہے بڑے شہروں میں جس طریقے سے صورتحال تھی، یہ مفتی صاحب نے ہمیں رگڑا لگانا پتہ نہیں کیوں ضروری سمجھا ہے. اصل میں کمزوریاں ان کی اپنی ہیں، کچھ چیزیں ہوں گی جو وہ چھپانا چاہتے ہیں جس کی وجہ سے اس کو تاخیر ہو رہی ہے. لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ جب یہ کہہ دیا گیا کہ معاہدہ ہو گیا ہے تو پھر اس میں کسی قسم کی جھجک نہیں ہونی چاہیے. دے شوڈ بی فورتھ کمنگ. انہیں قوم کو بتانا چاہیے کہ کن چیزوں کے اوپر معاہدہ ہوا ہے، کیا کمپرومائز آپ نے کیے ہیں. اپنی گریز بچانے کے لیے آپ نے سارا ملبہ میڈیا پہ ڈال دیا ہے. مجھے تو اس کی بات سمجھ میں نہیں آتی یہ کیا کر رہے ہیں. بھائی بات یہ ہے کہ یہ تقاضا ہو رہا ہے ہر طرف سے، عوام جاننا چاہتے ہیں کہ آپ نے کہاں گیون کیا ہے، کہاں آپ نے ایڈوانٹیج لی ہے، کن ٹرمز پر آپ نے سمجھوتا کیا ہے، کیا یہ دیر پا بھی ہے کہ نہیں. وہ اسی صورت میں طے ہوگا جب آپ ہمیں بتائیں گے کہ کیا کنڈیشنز ہیں، کیا ٹرمز ہیں جس کے اوپر معاہدہ ہوا ہے. ہوا میں ہم آپ کی بات مان لیتے ہیں، وہ اپنی جگہ ٹھیک ہے، لیکن مجھے تاخیر کی وجہ سمجھ میں نہیں آ رہی. اس کی ذمہ دار حکومت بھی ہے اور یہ جو کمیٹی ہے یہ بھی ہے. ان کو تاخیر نہیں کرنی چاہیے اور قوم کو اعتماد میں لے کے بتانا چاہیے فل فور. یہ جو روایت ہے نا پچھلی، اس کو ختم کریں اب کہ آپ بیٹھ جائیں مسئلوں کے اوپر تاخیر کریں تاکہ آپ کو توقع ہوتی ہے کہ وہاں لوگ بات بھول جائیں گے. یہ ایشو ایسا نہیں ہے، یہ ناموس رسالت سے منسلک ہے، یہ عوام کی زندگیوں سے منسلک ہے. زندگی لائف از ایٹ اے اسٹینڈ اسٹل، اور یہ بیٹھ کے تماشے کر رہے ہیں کہ جی میڈیا جو ہے وہ رگڑے لگاتا ہے، وہ پتہ نہیں کیا کرتا ہے. بالکل سلیم بخاری صاحب، آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ میڈیا پر بے جا تنقید کی گئی، اور اس میں صورتحال ہم نے یہ بھی دیکھی کہ جو حکومتی وزراء تھے، اگر ہم بات کریں انفارمیشن منسٹر فواد چودھری صاحب کی بات کی جائے، انہوں نے جو بیانات دیے، انہوں نے جو پریس کانفرنسز کی، میڈیا نے تو ان کو کور کیا. میڈیا نے اپنے پاس سے تو کوئی خبر نشر نہیں کی. ثنا بچہ صاحبہ کی جانب میں آؤں گا.
सना बुचा साहिबा, तनकीद तो मीडिया पर जो अब हुई वो तो एक तरफ, मगर अब क्योंकि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मामला तय पा गए हैं, क्या आपको लगता है कि पार्लियामेंट को एतमाद में लिया जाएगा? बेशक वो एक पब्लिक सेशन ना हो, अवाम के लिए ना हो, इन हाउस हो, मगर क्या पार्लियामेंट को एतमाद में इस मुआहिदे पर लिया जाएगा? देखिए, पास्ट रिकॉर्ड देखते हुए मुझे ये इमरान खान साहब के दौर में होते हुए तो दिखाई नहीं देता। दूसरी बात ये कि जो मुफ्ती मुनीब का गुस्सा था, मेरा ख्याल है वो फवाद चौधरी साहब की तरफ डायरेक्टेड था, लेकिन वो भूल गए हैं कि वो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर नहीं रहे। तो मेरा ख्याल है उनको ये याद दिला देना चाहिए कि मुफ्ती साहब आपका जहाँ गुस्सा है आप वहाँ उतारिए, हम बीच खानों को बीच में मत लेके रहिए। देखिए, ये बहुत क्लियरली अब हमें करना पड़ेगा कि हमें इस पर तो विजन हो जाना चाहिए कम से कम अपोजिशन को कि मुआहिदे को डेफिनेटली किसी सामने का पार्लियामेंट में पेश करे या बताए कि कहाँ पे उन्होंने कॉम्प्रोमाइज किया है, क्या डीलिंग की है, क्योंकि एन मुमकिन है कल हुकूमत किसी और की हो, उनके पास भी मुआहिदा होना चाहिए, क्योंकि फिर हम देखेंगे अगले साल ये फिर निकल रहे होंगे, उसके बाद फिर प्रीएम्प्टी करेंगे, हम इनको रोक नहीं पाएंगे, फिर हम उनके साथ एक और मुआहिदा करेंगे, मुआहिदे पर मुआहिदे। देखिए, मुआहिदे वैसे भी देर पा नहीं होते। तो एक मुआहिदा तो हमने स्वात में सूफी मोहम्मद साहब के साथ भी किया था, उस मुआहिदे का क्या हुआ? तो जहाँ पे आपको इवेंचुअली पावर और स्ट्रेंथ इस्तेमाल करनी पड़ती है वहाँ पे आपको करनी पड़ती है, और जहाँ पे अवाम और तस्लीम से मामले हल हो जाते हैं तो वहाँ मुआहिदे छुपाए नहीं जाते। और अगर वो मुआहिदा हो गया है और इतना देर पा हो सकता है और उसको पायदार बनाया जा सकता है, और अगर इसमें कोई और रोल अदा कर सकता है, कोई और पार्टी इसमें रोल अदा कर सकती है, तो मेरा ख्याल है इसमें कोई हर्ज नहीं होना चाहिए। खान साहब शुड गेट ऑफ हिज हाई हॉर्स और ये मामला पार्लियामेंट में लेकर आए और बताएं कि जी हमसे तो नहीं हो सका। और मेरा ख्याल है हेड शुड ऑल्सो रोल इन द मिनिस्ट्री। फैसल वाबदा साहब की ये बेजा की कॉमेंट के इमरान खान साहब को मुआहिदे का इल्म ही नहीं था, उसके बाद जनाब कल नूरुल हक कादरी साहब का कहना कि जो ये कह रहा है कि उनको इल्म नहीं था मुआहिदे का, वो गलत बयानी कर रहा है। तो भाई आपके अपने मिनिस्टर भी गलत बयानी करते हैं, आपके अपनी काबीना के मेंबरान इतने बच्चे हैं कि उनको पता नहीं है क्या बोलना है क्या नहीं बोलना। किसी वक्त हम साउथ अफ्रीका तो न्यूजीलैंड तो पता नहीं कहाँ से शेख रशीद साहब मनी ट्रेल ढूंढ रहे होते हैं, कभी वो कह रहे होते हैं उनको मैसेजेस वहां से आ रहे हैं, कभी कह रहे हैं सोशल मीडिया कहाँ से ऑपरेट हो रहा है। तो ये तमाम तर चीजें जो उन्होंने कही हैं अगर हमको बोले जरा प्रूव कर दें। मुआहिदा तो अलग बात है, ये जो आपने इल्जामात लगाए हैं क्या हमने उन्हीं लोगों से मुआहिदे कर लिए जो ये तमाम तर चीजें करते हैं, जो तमाम इंडिया से पैसे भी लेते हैं, साउथ अफ्रीका से मैसेज भी लेते हैं, तो क्या हमने मुआहिदा ऐसे लोगों से कर लिया है? तो जरा हमें तो पता चले ना, कम से कम पार्लियामेंट में तो लाके बताएं, हमारे नुमाइंदों को तो बताएं ना, हमारे जो चोर नुमाइंदे हमने पार्लियामेंट भेजे उनको तो बताएं कि फिर किससे मुआहिदा हुआ है? चोरों से, डाकुओं से, लुटेरों से मुआहिदा नहीं करती है। मुआहिदा तो ये एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप से करते हैं। तो ये जरा क्लियर कर देंगे तो कालादम जमात है कि नहीं है, नेक्स्ट इलेक्शन लड़ेगी कि नहीं लड़ेगी, मतलब ये तमाम तर चीजें क्लैरिटी मांगती है और ये क्लैरिटी बहरहाल हुकूमत को देनी पड़ेगी। बिल्कुल क्लैरिटी मांगती हैं और क्लैरिटी होनी चाहिए, तफसीलात भी सामने आनी चाहिए। सना बुचा साहिबा साथ ही रहिएगा। सीनियर तर्जुमाकार इफ्तिखार अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। इफ्तिखार अहमद साहब, ये हम पहले ही बता चुके हैं कि हुकूमत और तहरीक लबैक पाकिस्तान के दरमियान जो है मुज़ाकरात हो चुके हैं, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हो चुकी है, क्या कहेंगे आप इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से? मुझे तो कुछ समझ नहीं आई कि इनके दरमियान क्या तय पाया। जो इल्जाम तराशी हो रही थी एक दूसरे के बारे में और उसके बारे में क्या फैसला हुआ मेरे इल्म में तो नहीं आ सका। ना तो शाह महमूद कुरैशी ने मुझे ये बताया, ना मुफ्ती मुनीब साहब ने मुझे बताया। तो अब मुझे नहीं समझ आ रही कि मैं क्या कहूँ कि कोई एक चीज में जानता ही नहीं तो उसके बारे में मैं राय क्या दे सकता हूँ। और अभी जो कह रही थी हमारी मोहतरम कुलीग, उसने जो बुनियादी सवाल उठाए हैं कि अगर पैसे कहीं से आ रहे थे तो वो कौन दे रहा था, अगर इनके ताने बाने पाकिस्तान से बाहर थे तो उसके बारे में क्या फैसला हुआ, जो लोग पुलिस वाले ऑन ड्यूटी शहीद हुए और उनके बारे में क्या फैसला हुआ, जो इतना नुकसान हुआ प्रॉपर्टीज का उसका क्या बनेगा, और क्या पाया। मतलब क्या ये तहरीक चलती रहेगी, सियासत में हिस्सा लेगी, इलेक्शन में हिस्सा लेगी, या लाउड स्पीकर का इस्तेमाल करेगी, जब चाहेगी फिर उससे बंद करेगी। मुझे तो कुछ समझ नहीं आया क्योंकि बताया ही कुछ नहीं गया। मैं यहाँ तो कुछ बताया जाता, तबसरा तो उस चीज पे किया जाता है, या राय तो उस चीज पे मैं दे सकता हूँ जो मेरे इल्म में आए। अभी तक तो मेरे इल्म में कुछ भी नहीं आया। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस है जिसकी कल रात से ये चला रहे थे, इसकी इम्पोर्टेंस के बारे में बहुत अहम फैसला हो गया। फैसला क्या हुआ क्या है
جی یقیناً اس حوالے سے تفصیلات جو ہیں وہ نہیں بتائی گئیں پریس کانفرنس میں کہ جو معاہدہ ہے اس میں کیا کچھ طے پایا ہے، اور جب صحافیوں کی جانب سے کوشش کی گئی سوال کرنے کی تو شاہ محمود قریشی یہ کہہ کر اٹھ گئے کہ نو کویشچنز، کہ کوئی سوال آج نہیں کیے جائیں گے، اور بتایا یہی جا رہا ہے کہ جو ڈرافٹ ہے وہ اب لے کر شورا ممبران وزیر آباد کی طرف روانہ ہو چکے ہیں۔ سلیم بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سلیم بخاری صاحب، یقیناً اگین اچھی خبر کہ یہ معاہدہ طے پا گیا ہے، کیونکہ ہم دیکھ رہے تھے کہ خدا نخواستہ نقصان ہوتا تو پاکستان کا ہی ہونا تھا، دونوں طرف پاکستانی، دونوں طرف عاشق رسول، اور جو کنفیوژن تھی اللہ کرے کہ وہ دور ہو گئی ہو، مگر اب آئندہ ایسے معاملات نہ ہوں، طے نہ پائیں، اس کے لیے کتنا ضروری ہے کہ عوام کو بھی اعتماد میں لیا جائے، پارلیمنٹ کو بھی اعتماد میں لیا جائے؟ سلیم بخاری صاحب آپ سن پا رہے ہیں؟ سلیم بخاری صاحب سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے، ابھی اپنے ناظرین کو ہم اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ اہم پیش رفت سامنے آئی ہے، پریس کانفرنس باقاعدہ طور پر باضابطہ طور پر کر دی گئی ہے، اور جس میں بتایا گیا ہے کہ پاکستان تحریک لبیک اور حکومت پاکستان کے درمیان جو مذاکرات ہیں وہ طے پا گئے ہیں۔ ثنا بچا صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ثنا بچا صاحبہ، آپ سے بھی یہی سوال کرنا چاہوں گی کہ کتنا ضروری ہے تفصیلات سامنے لانا، عوام کو اعتماد میں لینا، تاکہ عوام جو ہے جو اتنے دن سے مشکلات سے دوچار تھی اس کو ریلیف مل سکے کہ واقعی کوئی معاہدہ ایسا ہوا ہے جو دیر پا ہوگا، جو امن جو ہے اس کو کنفرم کرے گا کہ دوبارہ ایسے حالات نہیں ہو پائیں گے؟ دیکھیں، عوام اس وقت بہت کنفیوز ہے۔ عوام کو چھوڑیے، آپ کی اپوزیشن کنفیوز ہے، آپ کے اتحادی کنفیوز ہیں، آپ کے اتحادی ناراض ہیں۔ کاف لیگ کا آپ کے پاس بیان ہے، پرویز الہی صاحب نے خود فرمایا کہ پچھلی دفعہ یہ لوگ تو بیٹھنے کو تیار نہیں تھے حکومت کے ساتھ، انہوں نے ان کو لا کر بٹھایا۔ پھر اس کے بعد ان کا ایک معاہدہ کر لینا اور اپوزیشن کو اپنے اتحادی کاف لیگ کو اس میں سے بالکل جیسے مکن سے باہر نکال دیتے ہیں آپ، اس طرح سے ان کو اس ایکویشن سے باہر کر دینا، یہ پی ٹی آئی کو کرنا پڑے گا کہ یہ ملک صرف ان کا نہیں ہے، یہ ملک صرف پی ٹی آئی حکومت کا یا پی ٹی آئی سپورٹرز کا نہیں ہے، یہ ملک باقی سب کا بھی ہے، اور ان کا بھی اتنا ہی حق ہے سچ جاننے کا جتنا کہ باقیوں کا۔ تو میرا خیال ہے کہ جب تک یہ پارلیمنٹ میں معاملے کو نہیں لے کر آئیں گے، اس کو ایک مشترکہ پرابلم نہیں بنائیں گے، اس کا ایک مشترکہ حل نہیں نکل سکتا۔ اور جب آپ ساتھ میں ٹیم ورک کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آئیڈیاز ملتے ہیں، چیزیں ملتی ہیں، اور اگر کہیں ہم نے اپنی گرڈ کو یا اپنی چیز کو کہیں کوئی کمپرومائز ہوا ہے، سعد رضوی کو چھوڑنے کا معاملہ ہو یا باقی ان کے جو ارکان ہیں جن کو ریسٹ کیا گیا تھا ان کو چھوڑنے کا معاملہ ہو، پولیس جو شہید ہوئی ہے ان کو گرانٹ دینے کا معاملہ ہو، ان سب چیزوں میں پنجاب حکومت کے ساتھ ساتھ آپ کو اپوزیشن کو، اتحادیوں کو ساتھ بٹھانا پڑے گا۔ پنجاب میں ان کا بہت بڑا اسٹیک ہے، کاف لیگ کا، نون لیگ کا بہت بڑا اسٹیک ہے، تو پنجاب پولیس میں اور اسپیشلی یہ اب ان کو سمجھنا چاہیے کہ یہ بہت چھوٹی چھوٹے مسئلے جو انہوں نے نہیں کیے ٹائم پہ، آئی ڈیز کو چینج کر دینا، نیچے چینج کر دینا، کوئی چیز کانسٹنٹ نہ رہنے دینا، مطلب اسپیشل برانچز ہوتی ہیں آپ کی سچویشن پریم کرتی ہیں۔ ٹھیک ہے، ثنا بچا صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں، اپنا تجزیہ دے رہی تھی، ساتھ ہی ساتھ سلیم بخاری صاحب، افتخار احمد صاحب اور نسیم زہرا صاحبہ، آپ سب نے اپنا تجزیہ دیا، اس حوالے سے آپ سب کا بہت شکریہ۔ حکومت اور ٹی ایل پی میں معاہدہ طے پا گیا ہے، اس حوالے سے آپ کو مزید بھی اپڈیٹ کریں گے، تاحال نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔